अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करते हैं अपने चैनल पर। बयान आपके लिए कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का लेकर आए हैं और उन्वान है एक ऊँटनी और 63 साल की जंग। बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ बयान है कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का। तो चलिए चलते हैं बयान की जानिब। आपकी तशरीफ आवरी से पहले जमाने की जहालत और जलालत को बयान करूं। दुनिया तारीकी के गड़े में फंसकर खरक हो गई थी। उसी के खेत में एक ऊंटनी चली गई। जानवर है, चला गया खेत में, उसके थन काट दिए। इस पर जो जंग हुई हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अरब के खानदान में 63 बरस जंग लगी रही। वो अरब जिसकी तहजीब और तमद्दुन इस कदर बिगड़ गई थी, बैतुल्ला के दरवाजे पे खड़े होकर के लोग कहा करते थे, और मैं सबसे बड़ा हूं इसलिए कि मेरे माँ बाप का 1000 औरतों से याराना था। इतनी बिगड़ी हुई तहजीब, इंसानियत तबाह हो गई थी। ईमान और यकीन का नामो निशान न था, अमल न था, अखलाक न था, किरदार न था, कोई इंसान इंसान को जानने वाला न था। तमाम कायनात खुदा को फरामोश कर चुकी थी। इस कदर जहालत ने डेरे डाले कि लोग अपनी बच्चियों को जिंदा दरगोर किया करते थे। कुरान करीम है, फरमाया वईदल मऊदतु सुइलत, मैं पूछूंगा कि जुर्म में तुमने उन बच्चियों को कत्ल किया। बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, बताओ क्या खता की उन्होंने, क्या जुर्म किया था। मगर उस आने वाले ने आकर ऐसे हालात पैदा किए, इसी को कहता है कि खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए। खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। दस्तों गिरेबां होने वाले लोग, एक दूसरे को कत्ल कर देने वाले लोग, दुश्मनियों की तूफान में रहने वाले लोग एक दूसरे की इज्जत और आबरू के निगहबान बन गए। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा पैगाम दिया उनको आकर, दुनिया सारी की सारी चमक उठी, धमक उठी, एक मिजान में आ गई। और बदनसीब है वो लोग जिनके घरों से जहालत आज तक न गई। कितने बदबख्त हैं वो लोग जो जिनके घरों से रस्में आज तक न निकली। वही रिवाज, वही रस्म, वही तरीके कार, बल्कि उसमें इजाफा हो रहा है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के 12 रबीउल अव्वल के दिन जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी में खिलाफत में 2 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया। जुलूस नहीं, जश्न नहीं। फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 मरतबा 12 रबीउल अव्वल की तारीख आई। मदीने की गलियों में कोई जुलूस नहीं। हज़रत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 साल तक 12 दफा रबीउल अव्वल आया। मदीने की गलियों में कोई जश्न जुलूस नहीं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 5 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया। कोई दौर नहीं, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 रबीउल अव्वल 19 मरतबा आया, मगर कोई जुलूस नहीं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में
40 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 47 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं। अल्लामा इब्न तैमिया की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। अल्लामा सैयद अब्दुल कादिर जिलानी पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 41 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। सुल्तान आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान का बादशाह है, इतना बड़ा मुत्तकी परहेजगार है, सारी जिंदगी में एक रात भी तहज्जुद की कदा नहीं हुई, मगर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस दिल्ली के बाजार ने देखा नहीं, चांदनी चौक में से कभी गुजरा नहीं, ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश की जिंदगी में नहीं गुजरा, सुल्तान आलमगीर की जिंदगी में नहीं निकला, नासरुद्दीन महमूद की जिंदगी में नहीं निकला, गयासुद्दीन बलबंद की जिंदगी में जुलूस नहीं निकला। और तुम्हें आज भी कि मैं बात बतलाऊं, कैद आजम के होते हुए पाकिस्तान में जुलूस नहीं निकला, ख्वाजा नाज़मुद्दीन की हुकूमत में 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला, अय्यूब खान की हुकूमत के मौके पर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला, यहया खान की दौर में नहीं निकला, ये भुट्टो ने शुरू किया और ज़ियाउल हक ने आगे बढ़कर उसकी तकमील की। तुम्हें पता नहीं है ये नबी का जुलूस नहीं है। चोर जब चोरी करता है कुत्तों को टुकड़ा डाला करते हैं, ये भौंके ना, तुम्हें तमाशे में लगाकर अपना काम करना चाहते हैं। तुम जितने ईमानदारी से मस्जिद में बैठे हो, खाने खुदा में बैठे हो, किबला रुख मुंह किए बैठे हो, बावजू बैठे हो, ईमानदारी और जुलूस नबी का और गाने कंजरियों के, अंदाजा लगा। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीन का मजाक न उड़ाओ, तमाशा न बनाओ, कहीं तुम डूब के मरो, तमाशा दुनिया देखे। देख रहे खुशी, कंजरों के गाने, कंजरियों के गाने, मलंगों के गाने, मलंगड़ियों के गाने, जुलूस उस बात का जिसको अल्लाह पाक ने अर्श अजीम पे तशरीफ ले जाते वक्त जूते उतारने का भी हुक्म न दिया। उस नबी का जुलूस, तुम दुरूद पाक पढ़ो, तुम कुरान पाक की तिलावत करो, तुम अल्लाह अल्लाह करते चलो, तुम इस्तग़फ़ार करते चलो, असल में तुम जान के नहीं करते। अगर तुम यूं करोगे तो फिर ये नल्ले तलन्ने तुम्हारे करीब आएंगे कैसे? ये चरखी, ये सिंधी, ये भंगी, ये शराबी आएंगे कैसे? नित नए प्रोग्राम है, नित नई दुनिया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चल रहा था, बंसरी की कानों में आवाज आई, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत वाले हाथों की प्यारी प्यारी उंगलियां अपने कानों में डाल ली, दूर तक तो तशरीफ ले गए। इसके बाद फरमाया, ऐ अनस, वो मनहूस आवाज क्या अब भी आ रही है? हज़रत अनस कहते हैं कि 3 मरतबा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, यानी उंगली निकाल कर यूं सुन के भी तो नहीं देखा कि आ रही है कि नहीं। सहाबी से पूछा, सहाबी कहता है, जब मैं दूर हम चले गए, मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह अब नहीं आती। आपने उंगलियां निकाल ली और फरमाया, अनस, मेरी कौम, मेरी उम्मत जब गाने बजाने में मुस्तगरक हो जाएगी, खुदा की जमीन फटकर फिर लोगों को निगल जाया करेगा। उधर बड़ा जोर लगा हुआ है, चंदे हो रहे हैं, मौलवियों ने लाउड स्पीकर खोले हुए हैं, 1 रुपया दो इंशाल्लाह जन्नत मिलेगी, 1 रुपए के बदले में जन्नत मिलेगी। और कमरे 1 रुपये नाल कोई 40 जुत्ती भी नहीं करके देंदा तो जन्नत देंदा पे अड्डे तो झंडा का पा देखो की आटे का की है, लक्कर का की है, तो जन्नत ऐसी सस्ती। मौली साहब जब जाओगे तो पता चलेगा जन्नत की कीमत।
تجھے کیا معلوم ہے جنت کتنی قیمتی ہے؟ جا بلال سے پوچھ کے آج اس کا چمڑا ادھیڑ دیا گیا۔ احمد بن حنبل نے 2 برس تک اس اللہ کے قرآن کی وجہ سے درے کھائے، پوچھ کے آج جنت کی کیا قیمت ہے؟ ابو حنیفہ کا جنازہ جیل سے نکلا، پوچھ کیا جنت کی کیا قیمت ہے؟ علامہ ابن تیمیہ کو کوڑے پڑے، سعید ابن مسیب کو ذبح کر دیا گیا، اور ہر تحریک میں ہر اللہ والے نے قربانی دے کر جنت کو حاصل کیا ہے، تو 1 روپے میں جنت بیچ رہا ہے۔ اللہ پاک کی ذات بھی بڑی بے نیاز ہے، وہ اس پہ قادر تھا کہ ولادت پیدائش کا دن کوئی اور ہوتا، کوئی اور مہینہ کرتا، اور وفات کا کوئی اور دن، کوئی اور تاریخ ہوتی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس بے نیاز کی بے نیازی تو دیکھو کہ پیدائش کا دن بھی وہی، اور مہینہ وہی، اور وفات کا بھی وہی۔ عموماً دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ جس دن پیدا ہو اسی دن مرے آدمی، بڑا مشکل ہوتا ہے، مگر مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پیدائش بھی 12 ربیع الاول کو اور وفات شریف بھی 12 ربیع الاول کو۔ اللہ پاک جانتا تھا مسلمان تماشا بنائیں گے، جشن بنائیں گے، جلوس نکالا کریں گے، اس لیے فرمایا اگر نبی کی آمد کی خوشی منائیں گے تو وفات کا غم سامنے آ جائے گا، اگر وفات کا غم ان کو نڈال کرے گا، ان کو تباہ کرے گا، تو آمد کی خوشی سامنے آ جائے گی۔ کن کن حالات میں مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے؟ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ آپ کو پیٹ میں ہی، اماں کے پیٹ میں ہی چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اندازہ لگاؤ اس غریب اور اس یتیم کی زندگی کا کیا کہنا جو پیدا ہونے سے پہلے لاوارث ہو گیا۔ شکم مادر میں ہے، حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنی بیوگی کی زندگی بسر کر رہی ہے۔ حضرت کی دادی نے حضرت کے دادا سے ایک دن بھی اشارہ کر کے بلایا اور بٹھایا۔ حضرت کی دادی ایک دن حضرت کے دادا کو کہنے لگی مجھے پتا بھی ہے میں تو بڑی پریشان ہوں، میں تو بہت پریشان ہوں۔ حضرت کے دادا نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگی یہ ہماری بیوہ بہو جو آمنہ ہے یہ عطر استعمال کرتی ہے، خوشبو لگاتی ہے بھی بیوہ ہے بھی پیٹ سے، اور قریش کی بیٹی، قریش والوں کی سرداروں کی گھر والی ہے، لیکن عطر لگاتی ہے، مجھے بڑا فکر ہے اپنی عزت کا۔ ابھی اسلام نہیں آیا، قرآن نہیں آیا، ایمان نبی نہیں آیا، ایمان نہیں آیا، مگر حضرت کی دادی کو عزت کا فکر ہے۔ اور نبی کے ماننے والوں، اپنی بیٹیوں کو ہارو سنوار کر کے فلم کی طرف چھٹیاں دینے والوں، زرک برک بچیوں کو بنا کر کالجوں کی طرف 4-5 گھنٹے کی چھٹی دینے والوں، شرم کا سوچو ذرا تمہارے نبی نے تمہیں تشریف لانے سے پہلے کیا عظمت عطا کی۔ حضرت کی دادی کہنے لگی میں تو بڑی پریشان ہوں، حیران ہوں، کیا کروں؟ حضرت کے دادی نے جواب دیا تو پوچھ لیتی، تو نے کیوں نہ پوچھ لیا؟ اللہ اکبر۔ حضرت کی دادی کہنے لگی عبد المطلب کو میں تجھے کیا بتاؤں، میں نے کئی مرتبہ ارادہ کیا، کئی مرتبہ بلایا، جب میں آمنہ بیوہ بہو کے چہرے پہ نظر ڈالتی ہوں میں پسینہ پسینہ ہو جاتی ہوں، مجھ پہ اتنا روب پڑ جاتا ہے، مجھ پہ اتنا روب پڑ جاتا ہے، میں تو اس کی صورت دیکھ نہیں سکتی، اتنی چمک ہے، اتنی دھمک ہے، اتنا جلال ہے، اتنا روب ہے، بلاتی ہوں پوچھ نہیں سکتی، بول نہیں سکتی، عورت ساتھ ہو، میں تمہیں کہتی ہوں تم مرد ہو تم پوچھ لو۔ حضرت کا دادا کہنے لگا تو عورت ذات ہے، تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے، تجھے کیا معلوم ہے میں مرد ہوں، باہر رہتا ہوں، سارے
مکے نے میرا سر کھا لیا، مجھے تنگ کرتے ہیں، گلی والے پوچھتے ہیں، محلے والے پوچھتے ہیں، مکے والے پوچھتے ہیں اور کہتے ہیں عبد المطلب تیرے گھر پہ عطر کی بارش کہاں سے ہوئی؟ میں کیا بتاؤں، کیا جواب دوں، پریشان رہتا ہوں۔ اور عبد المطلب نے حضرت کی دادی کو کہا تجھے اور میں بات بتاؤں، یہ جو خوشبو میرے بیڑے میں سے آتی ہے، جس غسل خانے میں جاتی ہے وہاں بھی عطر ہے، وہاں بھی مہک ہے، جس کمرے میں بیٹھتی ہے وہاں مہک ہے، جہاں بیڑے میں بیٹھتی ہے بیڑا معطر ہے، جس جگہ تھوکتی ہے وہاں بھی خوشبو ہے، جہاں بیٹھتی ہے وہاں بھی عطر اور خوشبو ہے۔ قربان جاؤ آمنہ کے در یتیم حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری پر۔ سبحان اللہ۔ اور عبد المطلب نے کہا حضرت کی دادی کو تجھے اور بات بتاؤں، یہ قرب و جوار کا معمولی عطر نہیں ہے، کہنے لگا عراق کا یہ عطر نہیں، یمن کا نہیں، شام کا نہیں، فلسطین کا نہیں، قرب و جوار کا نہیں، عام عطر نہیں، کوئی خاص خوشبو ہے۔ حضرت کی دادی کہنے لگی پھر پوچھ لو۔ عبد المطلب نے جرأت کر کے ہمت کر کے آواز دی آمنہ بیٹی ادھر آؤ، تشریف لے آئی۔ اس ماں کی عظمتوں کا کیا کہنا جس کے پیٹ میں 9 مہینے تک امام الانبیاء نے بسیرا کیا۔ سبحان اللہ۔ تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خام میں کبھی زیارت نہیں ہوئی، قیامت میں بھی پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں۔ آمنہ وہ مبارک مائی ہے جس کے پیٹ میں یعنی پوری کائنات نسوانی میں حضرت حوا سے لے کر قیامت تک کی ساری دنیا کی عورتوں میں، مائیوں میں، زنانیوں میں، مستورات میں، خواتین میں، تمام کے تمام پر جب مالک کائنات نے نظر ڈالی تو حلیم آمنہ پسند آ گئی۔ ہمارے ملک میں اگر کسی افسر کی کسی عورت پہ نظر پڑ جائے اور وہ اپنی بنا لے تو لوگ کہتے بڑے مزے آ گئے۔ آمنہ وہ ہے جس پہ خدا کی نظر پڑ جائے۔ نہ ایسا نبی آنا، نہ ایسی مائی آنی، نہ پہلے تھی نہ اب ہے نہ ہو سکتی۔ یہ چاروں طرف کے جو مسجدوں میں آپ کو غزلیں سناتے ہیں نا، کبھی ان سے پوچھا تو کرو کہ حضرت آمنہ کا مقام کیا ہے؟ پوچھا تو کرو۔ ہمارا علماء دیوبند کا یہ عقیدہ اور ایمان ہے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو کیا، جس مائی نے حضور کو جنم دیا اس مائی کے مقابلے کی اس کائنات میں مائی کوئی نہیں۔ عبد المطلب نے بلا لیا، تشریف لے آئی، ذرا جرأت کر کے کہا بیٹی آمنہ تجھے پتا ہے میں بیت اللہ کا متولی ہوں، خانہ کعبے کا متولی ہوں، سردار ہوں قریش کا، چودھری ہوں، عزت والا ہوں، آبرو والا ہوں، اصب نسب والا ہوں، پر نگبا پر کا کیا مطلب؟ بیٹی یہ تو بتاؤ یہ عطر کہاں سے لاتی ہو جو استعمال کرتی ہو؟ اور یہ بھی میں جانتا ہوں کہ یہ عام عطر نہیں۔ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی آنکھوں سے آنسو شروع ہو گئے اور فرمانے لگے ابا کیا بتاؤں، میں نے ساری زندگی میں کبھی عطر خریدا نہیں، مجھے لا کے کسی نے عطر دیا نہیں، مجھے کسی نے دیا نہیں، مجھے اچھے مارے عطر کی پہچان نہیں، میں نے عطر والے کی دکان دیکھی نہیں، میں بازار کبھی گئی نہیں، میں منڈی کبھی گئی نہیں، مجھے کسی سہیلی نے لا کے نہیں دیا، مجھے کسی ملازم نے لا کے نہیں دیا، میرے گھر والوں نے نہیں لا کے دیا، میں نے ساری زندگی میں خریدا کبھی نہیں، مجھے اچھے مارے عطر کا پتہ کوئی نہیں۔ پر ابا ایک بات بتاتی ہوں، نہ
تم نے خریدا نہ میں نے خریدا نہ کسی اور نے لا کے دیا، ایسا معلوم ہوتا ہے۔ اپنا پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے فرماتی ہے اس آنے والے مہمان کی برکت ہے۔ اور کہنے لگی ابا تم نے تو صرف خوشبو سونگھی، اگر کچھ اور بتاؤ دیوانی کہو گی۔ سبحان اللہ۔ فرماتی ہے عبد المطلب یہ سورج مجھے کئی مرتبہ سلام کرتا ہے، یہ چاند مجھے سلام کرتا ہے، جب میں سوتی ہوں ایسی آنکھیں جو نہ تم نے دیکھی نہ میں نے دیکھی کھڑی ہو کر مجھے پکھا جھلتی ہے۔ سبحان اللہ۔ کیوں نہ ہو، اسی کو کہتا زمانہ منتظر ہے اب نئی سراز بندی کا، بہت کچھ ہو چکی اجزائے ہستی کی پریشانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی۔ سبحان اللہ۔ فرماتی ہے جس دن مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دنیا میں پیدا ہوئے، کسرا کے محلات میں زلزلہ آ گیا۔ سبحان اللہ۔ سوچو ذرا، نبی کی پیدائش سے عیسائیوں یہودیوں کی عیسائیوں میں زلزلہ آ گیا اور تو غلام بنا پھرتا ہے، تیرے دل میں کبھی زلزلہ آیا؟ تجھے کبھی شرم آئی؟ ظلم کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ کسی کی بہن بیٹی کی آبرو تباہ کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ رشوت بٹور کر کوٹھی بنگلے مربے بناتے ہوئے تو نے کبھی سوچا؟ ایران میں جو ہزاروں سال سے آگ جل رہی تھی، جس دن حضور دنیا میں تشریف لائے خود بخود بجھ گئی۔ ایران کی آگ بجھ گئی، تیری آگ آج تک نہیں بجھی۔ اللہ اکبر۔ کب تک اس آگ میں جلتا رہے گا؟ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ اکبر، گھر میں رہتی ہے۔ ادھر یمن کے بادشاہ نے چڑھائی کر دی، ہاتھیوں والی فوج لے کر آیا، ہاتھیوں والی فوج لے کر آیا بیت اللہ کو گرانے۔ عبد المطلب کے اونٹ پکڑے ابرہہ بادشاہ کی فوج نے، یہ ان کو چھڑانے کے لیے گئے۔ اس نے کہا کہ تم کعبے کی بات نہیں کرتے، اپنے اونٹوں کی بات کرتے ہو، حالانکہ تم متولی ہو کعبے کے۔ کملی والے کی صورت کی قسم، والضحیٰ واللیل اذا سجا، میرے محبوب تیری چمکتے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری زلفوں کی سیاہی کی قسم، تیرے مسکرانے کی قسم، تیرے تبسم کی قسم، تیرے ہاتھ کی قسم، تیری گفتار کی قسم، اور جن گلیوں میں میرے محبوب تو چلتا ہے مجھے ان گلیوں کی قسم۔ خدا کی قسم یوں میں دل کرتا ہے ہر سانس درود پاک پڑھتا رہو، پڑھتے رہو، پڑھتے رہو، اور پھر بھی کیا ہوگا؟ اسی کو کہتا ہے ہزار بار بسوگم دہن بمسک گلاب، ہنوز نام تو گفتل کمال بے ادبی، اور میرے آقا ہزار مرتبہ گلاب کے عطر سے میں اپنے منہ کو دھو تیرا نام لوں، پھر بھی ڈر ہے بے ادبی نہ ہو جائے۔ پاکیزہ نام، مقدس نام، خدا کی قسم دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آسمانوں میں احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ۔ فرما لواء الحمد، جھنڈا قیامت کا میرے ہاتھ میں ہوگا، آخری کوثر میں ہوں گا، صافی محشر میں ہوں گا، آخرت میں تمام کائنات کو نجات دلانے کے لیے سفارش کرنے والا میں ہوں گا۔ بے شک سفارش کا دروازہ آپ وسلم کے پاس۔
सुभान उस घर में तशरीफ ला रहे हैं। चौधरियों, खानों, मलकों, हर वक्त अपने आप को आसमान पे चढ़ाने का इरादा करने वालों, दो जहान की दौलत उस घर में आ रही है जहां रात को चिराग नहीं। गरीब घर में गरीब यतीम पैदा हो रहा है, यतीम मक्का। नाज़ माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बयान आपने समाअत फरमाया हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह का। बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ, खूबसूरत लहजे के साथ, खूबसूरत आवाज़ के साथ बयान फरमा रहे थे, खूबसूरत अंदाज के साथ बयान फरमा रहे थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बयान अच्छा लगा होगा। एक ऊँटनी और 63 साल की जंग कैसे हुई, एक ऊँटनी की वजह से 63 साल तक जंग कैसे लगी रही, ये आपने वाक़या समाअत फरमाया होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बयान अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये बयान अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा सवाब की नीयत से, सदका की नीयत से इस वीडियो को शेयर कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के निशान को प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियोज़ आप हजरात तक जल्द से जल्द पहुँचे। और अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में करें। दोस्तों, आपने बयान समाअत फरमाया कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का जहालत के बारे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले विलादत खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम से पहले जहालत के बारे में कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब जिक्र फरमा रहे थे कि लोग इस कदर संगदिल थे, इस कदर जालिम थे, जाहिल थे कि वो अपनी बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे। था उनका ही खून, था उनके ही ख़ानदान में से, लेकिन फिर भी वो जो उनकी बेटियां होती थीं उनको ज़िंदा दफन कर देते थे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं क़यामत के दिन उनसे पूछूंगा कि बताओ कि क्या कसूर है उनका, किस वजह से तुमने उन बेटियों को, अपनी धियों को और उन छोटी बच्चियों को कत्ल किया, उनको ज़िंदा दरगोर किया। और उनसे ये ज़रूर पूछा जाएगा और उनको इसकी सज़ा भी दी जाएगी। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले मक्का में और मुल्क अरब में इस कदर जहालत थी, इस कदर जहालत थी कि एक किसी शख्स की एक ऊँटनी थी, तो ऊँटनी थी, बेज़ुबान जानवर था, उसको क्या इल्म था कि ये खेत किसका है या वो खेत किसका है। उसको सब्ज़ा नज़र आया तो वो किसी का खेत था, तो उसमें वो चली गई और वहाँ जो मौजूद खेत में घास था या जो भी था उसको खाने लग गई पेट भरने की गर्ज से। तो उस खेत का जो मालिक था उसने जब देखा कि मेरे खेत हैं और मेरे खेत में किसी और की ऊँटनी आकर जो है वो चारा खा रही है, तो वो उस जालिम ने जो है क्या किया कि उस ऊँटनी को अपनी गिरफ्त में लिया और अपनी गिरफ्त में लेने के बाद उसने उस ऊँटनी के जो थन होते हैं उनको काट दिया और जुल्म की इंतहा कर दी, जुल्म की हद कर दी। बेज़ुबान जानवर था, उस पर रहम ना किया। तो जब मालिक को पता चला कि मेरी ऊँटनी के थन काट दिए गए हैं और वो फलां की फसल में गई, तो इस बात पर मुतनाज़े हुआ, इस बात पर झगड़ा हुआ और झगड़ा इस कदर हुआ कि झगड़ा जो है वो जंग में बदल गया। और जो जंग थी वो चलती गई हत्ता कि 63 साल तक भी वो जंग जारी रही। तो ये उनकी जाहिलाना हरकतें थीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जहालत के अंधेरे थे उन्हें ख़त्म कर दिया। हर तरफ कुरान और सुन्नतें और कुरान की रोशनी फैला दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से जो अंधेरे थे वो छट गए, जहालत जो थी वो लोगों के दिलों से चली गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज से उनकी तालीमात की कि वो लोग जो जाहिल कहलाते थे फजीलत पा गए। तो दोस्तों, ये था आज का छोटा सा बयान। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बयान अच्छा लगा होगा।
اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیو آپ حضرات تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔